बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आईना टीवी के साथ खलकनाज खान आपका मेज़बान हाजिर है। आज जिस मौजू पर मैं बात करने वाला हूँ वो बहुत ही क्रिटिकल है और जिसको पाकिस्तान ने और पाकिस्तान की पहले अदवार वाली जो गवर्नमेंट्स थी उन्होंने बहुत लाइट लिया हुआ था और अब वो मसाइल बनते जा रहे हैं। अब जो गुफ्तगू मैं करना चाह रहा हूँ आप उसको तारीखी अदवार में तारीख के साथ आप मैच कर लें तो आपको पता चल जाएगा कि इसके पीछे मेरी कितनी स्टडी थी और रही है और आज तक रही है और इसके बाद भी जारी रहेगी, क्योंकि ये एक बर्निंग इशू है। बर्निंग इशू इसलिए नहीं है, हमारी पूरी मईशत का दारोमदार जो है वो इसी बात पर मुनसर है। हमारी पूरी मईशत दबाव बर्बाद करके रख दी गई है। इसके पीछे किसकी नाअहली थी, किसकी कोताही थी, अब आज मैं उन सब से पर्दा उठाऊंगा। बात यह है कि जब रशिया ने अफगानिस्तान पर चढ़ाई की और हमला किया, उस वक्त रशिया को खुद बुलाया गया था, रशिया को खुद इनवाइट किया गया था। जब रशिया को खुद इनवाइट किया गया था और रशिया जब अफगानिस्तान में आया तो उस वक्त जो तालिबान जो थे, अफगान तालिबान जो थे, अफगान लोग जो थे वो उठ खड़े हुए और उन्होंने उनके खिलाफ जिहाद का ऐलान किया और उनके खिलाफ जंग लड़ी, और जिसमें अमेरिका ने पाकिस्तान के जरिए से इन तालिबान की मदद की। और उस वक्त अल-कायदा भी अफगानिस्तान में मौजूद होकर आई और अल-कायदा खुसूसन अरब ममालिक से अपने एहलकार जो है, अफवाज जो हैं वो चुन के, अल-कायदा के अरकान चुन के वो अफगानिस्तान में इकट्ठे करते रहे। और इन्होंने जब जंग स्टार्ट की और जो जंग लगी और हमारी आईएसआई ने मुश्किल तरीन वक्त में इन अफगान भाइयों की मदद की और इन अफगान तालिबान की मदद की। तो उस वक्त दिसंबर और जनवरी 1980 तक, अब मैं बायोडेटा बताने वाला हूँ। अब आप इस बायोडेटा को मैच करें, लिखें अपने पास और इसको मैच करें, और मेरे जितने भी सुनने वाले हैं उन सबको मैं चैलेंज करता हूं कि इस बायोडेटा में आपको कोई फर्क नजर नहीं आएगा। दिसंबर और जनवरी के महीने में 1980 को, दिसंबर और जनवरी के महीने में अफगानिस्तान से जो हिजरत करके आने वाले लोग थे वो 80,000 से 90,000 पर मंथ के हिसाब से थे। पर मंथ के हिसाब से 80 से 90,000 लोग जो थे वो पाकिस्तान में दाखिल होते थे। और उस वक्त हम पाकिस्तानियों ने अपना भाई समझकर, एक मुसलमान भाई समझकर इनको अपने सीने से लगाया और इनके दर्द को, इनके दुख को अपना दुख समझ के अपने साथ सीने से लगाया। और इनको एक जिस तरीके से अंसार मदीना ने मक्का से आने वाले महाजिरीन को सीने से लगाया था, इसी तरह पाकिस्तान ने भी इन अफगान महाजिरीन को अपने सीने से लगाया, अपने हिस्से की रोटी आधी करके इनको दी। अब दिसंबर और जनवरी का महीना देखें और पर मंथ 80,000 से लेकर 90,000 तक उस वक्त लोग आते रहे। और ये भी ऑन द रिकॉर्ड है कि पाकिस्तान की कुल आबादी का 3% हिस्सा, पाकिस्तान की कुल आबादी का 3% हिस्सा, जो इस वक्त पूरी दुनिया में एक रिकॉर्ड है कि इसमें अफगान महाजिरीन जो है वो पाकिस्तान आए। अफगान महाजिरीन जो थे, यानी महाजिर वो लोग जो किसी जंग या किसी आफत की वजह से दूसरे मुल्क हिजरत कर जाते हैं, और पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसने दुनिया के सबसे ज्यादा महाजिरीन को अपने यहाँ जगह दी और ये भाई समझ कर दी। अब देखें ना, जिस तरह दो भाई होते हैं जब उनके घर अलग-अलग होते हैं, एक अफगानिस्तान हो गया, एक पाकिस्तान हो गया।
اب ایک بھائی کے ہاں آفت آئی تو اس نے کیا کیا، ایک جگہ اپنے گھر سے ہجرت کر کے دوسرے بھائی کے گھر چلا گیا. اب مہمان ہے تو مہمان نا، ہے تو مہمان، میزبان تھوڑی بن گیا، ہے تو بھائی ہے، بالکل بھائی ہے، لیکن ہے تو مہمان. اب یہ مہمان کل جا کر یہ کہہ دے کہ نہیں میں رہنے والا ہی اسی گھر کا ہوں، میں پیدا ہی اسی گھر کے اندر ہوا ہوں، یہ میری جگہ ہے، یہ میرا مقام ہے اور اس ادھر سے مجھے کوئی نہیں نکال سکتا. تو اب اس کا حل مجھے بتائے آپ، یہ کوئی شریعت کا طریقہ ہے؟ تو اس بھائی کو، جس بھائی نے ہجرت کی اور اپنے دوسرے بھائی کے ساتھ آیا، تو اس کو چاہیے کہ اپنے بھائی ہونے اور شریعت کے مطابق اپنے واپس جانے کا بھی ارادہ کر لیتا. لیکن انہوں نے آج تک سن 2021 تک یہ بات سوچنے کی بھی جرات نہ کی. ہاں، مختلف تنظیموں نے، مختلف اخباری نمائندوں نے، مختلف اخباروں نے یہ لکھا ہے کہ اس وقت سن 1980 میں جو 80 سے 90 ہزار تک مہاجرین پاکستان آتے رہے، تو اس وقت حکومت پاکستان کی ناقص کارکردگی کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا. انہوں نے بغیر کسی اندراج کے، بغیر کسی اس کے، ان مہاجرین کو اپنے اندر سمویا، پاکستان میں سمو لیا. لیکن ان کا کوئی باقاعدگی سے ان میں ساری کی ساری کوتاہیاں جو ہیں مغربی اخبارات نے جو ہے نا تمام کا تمام اشکار کر دیا کہ ایران نے جو ہے ان کے ساتھ صحیح طریقے سے ڈیل کر لیا تھا. ایران بھی مسلم ملک ہے، ایران نے ان کے ساتھ ڈیل کر لیا تھا، ان کے لیے مختلف کیمپ بنا لیے تھے. پاکستان نے بھی شروع میں جب آنے لگے تو ایسے بے دھڑلے سے ایسے آئے کہ ہمیں کچھ اندازہ نہیں تھا کہ اب کیا کیا جائے. پھر ان کے لیے کیمپوں کا بندوبست کیا گیا، جس طرح میاں والی کوٹ چاندنا میں ہو گیا، مختلف جلوزائی کیمپ ہو گیا، مختلف کیمپوں میں ان کو رکھا گیا، مختلف کیمپ ان کے لیے بنایا گیا. لیکن ان کی جو تعداد آئی تھی شروع میں، وہ پاکستان کے مختلف علاقوں میں پھیل گئی تھی. اور مختلف علاقوں میں جب پھیل گئی تھی تو انہوں نے اب جو کیمپوں میں تھے ان کی رجسٹریشن تو ہوگی، جو کیمپوں میں نہیں تھے ان کی رجسٹریشن نہیں ہوئی تھی، اور انہوں نے اپنے آپ کو پاکستانی بھی کہلایا. اور اپنے آپ، میں نے جس طرح پچھلے ویلاگ میں کہا، انہوں نے رشوتیں دے کر، انہوں نے پیسے دے کر ان نادرہ والوں سے شناختی کارڈ بھی بنائے، کونسلروں سے دستخط بھی کروائے، ان چیئرمینوں سے دستخط بھی کرائے، یہاں تک کہ پی ٹی آئی کے چیئرمینوں سے بھی دستخط کرائے، یہاں تک کہ نون لیگ کے چیئرمینوں سے بھی دستخط کرائے، یہاں تک کہ پیپلز پارٹی کے چیئرمینوں، بلدیہ تک کے لوکل گورنمنٹ کے ادارے کی بات کر رہا ہوں میں، وہاں کے کونسلروں اور چیئرمینوں سے دستخط کرا کے انہوں نے اپنے شناختی کارڈ بھی بنائے. اور یہ بات بھی زد عام ہے کہ پشاور میں ابھی 3000 پاسپورٹ، پاکستانی پاسپورٹ بھی ان افغانیوں کو ایشو کر دیے گئے. کس اس میں ایشو کیے گئے، کیسے ایشو کیے گئے، اس کے پیچھے کہانی تو لمبی ہے. اس کے پیچھے ہمارے ادارے لگے ہوئے ہیں، اور ہمارے ادارے ان افغانیوں کو، جو پہلے افغانی تھے اور پاکستان میں آ کر آباد ہوئے اور اب اپنے آپ کو پاکستانی کہتے ہیں، ان کے لیے بھی ان کا بھی بندوبست کیا جا رہا ہے. کیونکہ ان افغانیوں نے، ان افغانستان کے لوگوں نے، یہ جو افغانستان سے آئے تھے، جب ان کو بھوک پیاس نے ستایا تو پاکستان کا مزدور اس وقت جب مزدوری 200 روپے تھی، 400 روپے تھی، تو یہ افغانستان کا مزدور مشکل سے وہ والا کام جو عام ریٹ جو تھا، جو پاکستانی ریٹ تھا 200 روپے یا 300 روپے، تو یہ 100 روپے پہ بھی کرنے پہ کر جاتا تھا. اور ان تمام کاموں کا ٹھیکہ، چاہے وہ ندی نالوں کا ٹھیکہ ہو، چاہے وہ کھائیوں کا ٹھیکہ ہو، چاہے وہ رنگ سازی کا ٹھیکہ ہو، چاہے وہ کسی قسم کا ٹھیکہ ہو، انہوں نے کم ریٹس دے کر، انہوں نے پاکستانی مزدور کا حق کھا کر انہوں نے وہ چیز حاصل کی، وہ ٹھیکے حاصل کیے، اور اپنے آپ کو بنایا، اپنا گھر آباد کیا. اور ان لوگوں کو، جن لوگوں نے ان کو مصیبت کے وقت گلے سے لگایا تھا، ان کے چولہے بجھانے تک کی نوبت آ گئی. وہ ان کو اس حالت میں لے آئے کہ پاکستانی مزدوروں کے گھروں میں چولہے بجھ گئے. یہ وہ افغانستان والے ہیں. اور جب
हमारी तारीख पढ़ लें, तारीख पढ़ते जाएं, तारीख से मैं किसी को नहीं रोकता, तारीख पढ़ लें कि ये झंडे जो हैं, पाकिस्तान के झंडे जो हैं, ये भी इन्हीं अफगान महाजरीन ये जलाते रहे हैं। ये जब अपने मुल्क में जाते हैं, मुख्तलिफ मकामात पे जाते हैं, तो ये अफगानिस्तान का नारा भी लगाते हैं और पाकिस्तान को गालियां भी देते हैं। लेकिन जब इनसे लड़ाई की जाती तो इनके बड़े कहते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं जी। ये तो बच्चे हैं, इनको क्या समझ है। लेकिन बच्चे तो वो करते हैं जो बड़ों से सुना होता है ना। घर में बैठे हुए जो बड़े होते हैं, वो जब आपस में गुफ्तगू करते हैं, पाकिस्तान के बारे में गुफ्तगू करते हैं, तो ये बच्चे सुनते हैं और उसी बात को वो बाहर जाकर दोहराते हैं। तो ये हालत है हमारे पाकिस्तान की कि 1980 में अगर उस वक्त में ज़ियाउल हक शहीद साहब ने ये कदम एहतियात से उठाया होता, इनको भाई बनाया, भाई तो ये हमारे मुसलमान भाई है, चाहे ईरान है, चाहे जहां भी मुश्किल हो, हम पाकिस्तानियों के सीने खुले हुए हैं, पाकिस्तानियों के सीने वसी हैं, हमारे सीने वसी हैं, हम दोनों हाथ खोलकर अपने भाइयों का इस्तकबाल करते हैं। लेकिन ये भाई जो हैं, ये जो महाजर भाई हैं, इन्होंने आकर पहले तो अपनी बदहाली का रोना रोया, इनको हमने छत दी, इनको सब कुछ दिया। अब ये शेर हो गया और इन्होंने कहना शुरू कर दिया कि हम हैं, हम देख लो पाकिस्तानी हैं। ये पाकिस्तान का वीजा बनाते, पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड बनाते हैं और पाकिस्तान के शनाख्ती कार्ड पर इटली जाते हैं। इटली जाकर जब ये जर्मनी जाते हैं तो वहां पर जाकर पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड भी हटा देते हैं और कागजात भी जला देते हैं और कहते हैं कि हम तो पाकिस्तानी नहीं है, हम तो अफगानी, और अफगानी बोलना शुरू कर देते हैं। अब मुझे ये इदारे ये बताएंगे, ये नादरा वाले इदारे ये बताएंगे कि वहां पर जो लंदन में, अमेरिका, जर्मनी में और मुख्तलिफ ममालिक में जब ये महाजर जाते हैं और वहां पर कहते हैं कि हम पाकिस्तानी नहीं है, हम अफगानी हैं, तो ये शनाख्ती कार्ड जो तुम लोगों ने बना के दिया था, ये किस लिए बना के दिया था? उनके बाप दादा, उनके दूसरे भाई अभी भी पाकिस्तान में मौजूद हैं, वो पाकिस्तान में मौजूद है, उनके शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किए जाएं। मैं पहले हुकूमत से मुतालबा करता हूं, मेरा हुकूमत से मुतालबा है कि जितने भी अफगान महाजर थे जो अफगानिस्तान से आए थे 1974-70 के बाद, जो पाकिस्तान आए थे 1970 और 74 के बाद जो पाकिस्तान आए थे, उन सब के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर दिए जाएं। ये पाकिस्तानी नहीं है, ये महाजर हैं। ये अफगान महाजर हमारे भाई जो थे, जिनको हमने अपने सीनों से लगाया था, आज इन्होंने दावा कर दिया है कि हम पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड बनाकर, पाकिस्तानी पासपोर्ट बनाकर दूसरे मुल्कों में चले जाते हैं और वहां पर इन पासपोर्टों को और इन कागजात को जलाकर अपने आप को अफगानी शो करते हैं। यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर ये हालत है कि बड़े बड़े कारोबारों पर इनके कब्जे हो चुके हैं और पाकिस्तानी अपने रोजगार के लिए रो रहे हैं। तो हमारी मईशत का बेड़ा गर्क किया है तो इन महाजरीन ने किया, हमारी मईशत का बेड़ा गर्क किया। वहां से ये स्मगलिंग करके, वहां से ये दूसरे मुल्कों का सामान जो इनको बतौर इमदाद मिला करता था, बड़े बड़े कंटेनर आया करते थे इन महाजरीन के लिए, वो सामान लेकर ये कारखानों बाजार पेशावर में बैठ गए और वहां पर बैठकर इन्होंने पाकिस्तान की तिजारत की तहस नहस करके रख दी और वो अशिया सस्ते दामों और जो इनको मुफ्त मिलती थी इन्होंने बेची और इन्होंने मुख्तलिफ किस्म की कारोबार किए और वो कारोबार करते रहे और वो मंशियात और वो नाजायज कारोबार करते रहे और पाकिस्तान में आकर, पाकिस्तान के अंदर आकर और इधर हमारे पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान में आकर इन्होंने बड़े बड़े कारोबार संभाल लिए और हमारे पाकिस्तानी जो सनतकार हैं, जो कारोबारी हजरात हैं, दुकानदार हैं, चाहे जो भी है, उन सब की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है। अब मैंने पहले भी कहा था कि पाकिस्तान की आबादी 22 करोड़ नहीं है, पाकिस्तान की आबादी 20 करोड़ है। ये 2 करोड़ जो हैं ये अफगानी हैं, ये 2 करोड़ जो हैं ये अफगानिस्तान से आए हुए हैं और आपने मर्दमशुमारी अगर कर लें, इन अफगानियों की मर्दमशुमारी कर लें तो आपको पता चले कि एक शख्स ने 2 शादियां की हुई हैं और हर शादी में हर एक से 3-3, 4-4 बेटे हैं, 3-3, 4-4 औलादे हैं, 10-10, 12-12 औलादे ये फिराते हैं और उनको जनाब ये भेज देते हैं घरों से
کوڑا کرکٹ اٹھانے کے لیے، اور یہ ہے ان کا کاروبار۔ اور اس وجہ سے پاکستان کی آبادی بڑھنے کی وجہ سے جو معیشت پر دباؤ پڑ رہا ہے وہ 22 کروڑ نہیں، وہ 20 کروڑ پاکستانیوں کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ یہ 2 کروڑ جو اضافی ہم پر بوجھ ہم اٹھا رہے ہیں سن 1980 سے لے کر آج 2021 تک ہم جو بوجھ اٹھا رہے ہیں، یہ اس کا نتیجہ ہے۔ یہ تباہی اور بربادی اس چیز کا نتیجہ ہے۔ یہ تو بڑے بڑے محلات لیتے ہیں کیونکہ ان کے پاس آنے والا پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ انہوں نے اپنے گھر جو وہاں افغانستان میں تھے وہ امریکہ کو دیے ہوئے تھے، وہ انہوں نے کرائے پہ دیے ہوئے تھے، سالانہ جا کے وہاں سے ڈالر لے لیتے تھے اور پاکستان میں آ کر وہ ڈالر جو ہے پاکستان میں آ کر خرچ کرتے تھے اور بڑے بڑے مکانات لے لیتے تھے، اور یہاں سے ڈالر لے کر وہاں چلے جاتے تھے۔ وہاں بھی انہوں نے اپنے لیے بندوبست کیے ہوئے۔ یہ پاکستانی حکومت نہ سوچے کہ ہم ان کو نکالیں گے تو وہاں جا کر یہ بے گھر ہو جائیں گے، نہیں، یہ وہاں سے صرف نکلے ہیں تو طالبان کے ڈر سے نکلے ہیں۔ طالبان جو جس قسم کے اسلام کا پرچار کرنا چاہتے ہیں، جس قسم کی سخت اسلامی شرائط کو سخت رکھنا چاہتے ہیں، یہ افغانی جو ہیں جو اس وقت پاکستان میں موجود ہیں یہ اس چیز کے خلاف ہیں۔ یہ داؤد کے زمانے والے جو اس وقت کا صدر تھا افغانستان کا، داؤد، یہ اس صدر کے پلے ہوئے، اس صدر کے قانون کے نیچے جو ان کو نرمیاں ملی ہوئی تھی، کابل میں جو سائیکلیں چلائی جا رہی تھی، سائیکلوں کا واقعہ تو آپ سب کو یاد ہوگا کہ سائیکل کو کس چیز سے تشبیہ دی جاتی تھی۔ وہ معاشرہ جو ہے وہ پاکستان آیا۔ یہ نہ پاکستان سے مخلص ہیں نہ افغانستان سے مخلص ہیں۔ اتنے شیر جوان پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، اتنے موٹے ادھر پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اپنے ملک کی آزادی کے لیے جا کر کیوں نہیں لڑتے؟ ان کو پتہ ہے کہ ہم جائیں گے تو افغان طالبان ہمیں مار دیں گے۔ کیوں ماریں گے؟ یہ مخبری بھی کرتے رہے اور یہ انہوں نے مکانات بھی دیے، انہوں نے 2 3 جرم کیے، ان کے کاروبار بھی 2 نمبر تھے۔ میں آج کی جو معلومات آپ کے لیے اکٹھی کی تھی وہ یہی تھی کہ سن 1980 سے جو کوتاہی پاکستانی گورنمنٹ نے کی تھی وہ اس بار نہ دہرائی جائے۔ ابھی جنگ جو ہے چھڑنے والی ہے، وہ کوتاہی اس بار نہ دہرائی جائے، اور حکومت سے بھی التماس ہے کہ اس بار ان کا ایسا انتظام کیا جائے کہ یہ پہلے والے میں شامل ہو کر ہماری آبادی کو 25 کروڑ نہ کر دیں، ہماری آبادی 25 کروڑ نہ بنا دیں، کیونکہ آبادی تو پاکستان کی گنی جاتی ہے، لیکن کیونکہ شناختی کارڈ انہوں نے بنا لیے ہیں تو اب وہ 22 کروڑ ہو گئے ہیں، لیکن در حقیقت پاکستان کی آبادی 20 کروڑ ہے۔ 20 کروڑ میں سے 2 کروڑ جو ہیں وہ افغانی ہیں، اور یہ میں شرطیہ کہتا ہوں کہ یہ 2 کروڑ افغانی پاکستان میں موجود ہیں، اور اگر صحیح اور شفاف انکوائری کی گئی تو 2 کروڑ افغانیوں کو یہاں سے نجات افغانستان منتقل ہونا پڑے گا۔ نئی ویلاگ کے ساتھ میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا اور تازہ ترین افغانستان کی صورتحال بھی آپ کے سامنے واضح کروں گا۔ اس وقت تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔